बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। पाकिस्तान की सियासत जो है वो चूँ चूँ का मुरब्बा अगर ना भी कहे तो इसकी खिचड़ी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की बन चुकी है। आपको एक ख़बर सुनने के बाद, एक वाक़या रूनुमा होने के बाद ये लगता है कि शायद वज़ीर-ए-आज़म जो थे वो कहीं पे अकेले खड़े हैं और जो उनके सजे खब्बे जो उनको सपोर्ट दे के खड़े थे, जो उनकी बैसाखियाँ कही जाती थी, वो जिन पर इल्ज़ाम था कि वो उनको लेके आए हैं, वो लगता है कि कहीं रफू चक्कर हो गए हैं और वो अपनी बचाने की के चक्करों में है कि अपनी पोजीशन और अपनी जो साख है वो बच जाए, और वो किसी के साथ हाथ मिला रहे हैं, किसी के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, किसी को क्या पैगाम दे रहे हैं, इस तरह के इशारे भी मिलते हैं और इस तरह की ख़बरें भी बाज़ाब्ता तौर पर सामने आती हैं। बाज़ाब्ता तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन एक अंदरूनी खाना बाज़ाब्ता तौर पर फैलाई जाती हैं। और फिर दूसरी तरफ अगर आप देखें कि अचानक से वज़ीर-ए-आज़म के हक़ में कुछ जो फ़ोरम होते हैं वहाँ से एक बड़े, जिसको कहते हैं कि कानूनी किस्म के सपोर्ट मिलनी शुरू होती है, तो फिर यूँ लगता है कि शायद किसी तरफ से कोई जो बंदा था वो अंदर खाते वज़ीर-ए-आज़म के साथ अभी तक खड़ा है और शायद उनकी बका इसी में है कि एक कश्ती के हम सवार थे, इकट्ठे आए हैं और इकट्ठे ना रहे तो फ्राई हो जाएंगे। तो अब सूरत हाल एक नई सामने आई है कि कल खुर्रम लगारी एक रुकन है कौमी असम्बली के, पीटीआई से इनका ताल्लुक़ है, वो अपनी एक 1.5 ईंट की मस्जिद बना के अलहदा से बैठ गए हैं और कह रहे हैं, कल वो बैठे हुए थे प्रोग्राम जो था कैपिटल टॉक, वहाँ पे वो गालबन जो मैंने समझ मुझे आई, वो कह रहे थे कि हामिद मीर ने उनसे पूछा कि आपके पास साथ कितने और बंदे हैं, तो उन्होंने कहा कि जी कि अभी भी मेरे पास जो मेरे साथ हैं वो वैसे तो तादाद कोई 5-6 बताई जाती है, वो क्लेम भी करते हैं, वो कहते हैं वो इसी कमरे में बैठे हुए हैं जहाँ से मैं आपके साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ और वो अरकान असम्बली ही हैं। फिर उन्होंने एक और सवाल किया, अब ये देखें ना अखलाकी बरतरी हासिल करने का एक तरीका, कि उन्होंने कहा कि जी कि आप इलेक्शन सेनेट के में क्या आपका फ़ैसला होगा, उन्होंने कहा जी मैंने वोट नहीं डालना। और नाराज़गी की वजह क्या है, अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे, हर थर्ड क्लास आदमी को इन्होंने ऊपर किया हुआ है। बेसिकली वो हैं जिसको आप कहते हैं, उनको दुख है नज़रअंदाज किए जाने का। तो अगर आप इसका गहराई से मुतालिया करें तो ये वो ग्रुप है पीटीआई के अंदर जो जिसके पीछे जहांगीर तरीन साहब थे। जहांगीर तरीन साहब, अगर हम इसको कहें कि जहांगीर तरीन साहब की अगर कोई ये उनका कोई जादू नहीं है तो कि लोग जो हैं वो टूट रहे हैं, वो ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, कोई बात बात की बोली बोल रहे हैं, तो फिर इसका मतलब ये है कि फिर जहांगीर तरीन साहब जो हैं या तो वो कोई अपनी गेम कर रहे हैं, क्योंकि वो बड़े बेआबरू हो के तेरे कूचे से हम निकले वाला मामला किया गया था उनके साथ, या हुआ था, मुकदमे उनके ख़िलाफ़ हुए, इंक्वायरियाँ उनके ख़िलाफ़ हुई, उनको मुल्क से जाना पड़ा इलाज के नाम के ऊपर, फिर वापस आए तो फिर एफआईए की इंक्वायरियाँ शुरू हो गई, मुकदमे शुरू हो गए। तो बहरहाल उन्होंने पार्टी को खड़ा किया था और पार्टी में बहुत सारा हिस्सा उनका था, और कहने वाले कहते हैं कि अगर जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो उस तरह करके कंधे के साथ कंधा ना मिलाते इमरान खान के, तो इमरान खान तो 2014 में फारिग हो चुके थे, जब वो एक अनप्लैंड किस्म का धरना वो किसी के कहने पे लेके गए थे 2014 का। तो उस धरने को जो धरने की शक्ल दी थी और जो एक बाकायदा एहतजाज की शक्ल दी थी, वो तमाम तर सहूलतकारी के बावजूद जो नाकामी थी वो ख़त्म जो की थी वो जहांगीर तरीन की प्लानिंग ने की थी। बहरहाल ये वाला मामला जो है वो अपनी जगह पे, लेकिन आप अगर गौर से सूरत हाल का जायज़ा लें तो आपको माफ़ कीजिएगा, अंदाज़ा होता है कि कभी ख्वाजा दाऊद सुलेमानी साहब आ जाते हैं सामने, कभी वो जो है झंग वाले और दरिया खान वाले जो लोग हैं, वो शीना ग्रुप जो है वो सामने आ जाता है, लाली ग्रुप जिसको भी कहते हैं वो सामने आ जाता है, और फिर वो कहते हैं कि जी हमें सेनेट में हमारी नुमाइंदगी होनी चाहिए। वो 30 से 35 लोग वो हैं, एमपी हैं, और फिर इनको जोड़ के रखने की जो कोशिश बज़ाहिर कर रहे हैं हमारे जनाब चौधरी बरदरान जो हैं पंजाब से, और उनके ऊपर भी शुकूक व शुबहात जो हैं वो इमरान खान के भी थे, और लेकिन वो कह लें कि उन्होंने खैर अपना काम जो निकालना था वो निकलवाया। मज़हर अब्बास साहब की अगर आपको याद हो स्टोरी, बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने कहा था कि ये इमरान खान साहब ने तो उनको यहाँ तक ऑफ़र कर दिया कि सेनेट का इलेक्शन सीधा करा दें, तो हम जो हैं वो आपको पंजाब की जो ओरिजिनल प्लान जो था
کہ پنجاب میں پرویز الہی کے پاس ہوگا سارا اختیار اقتدار اور وزارت اعلیٰ، تو وہ اس پہ وہ کنسیڈر دوبارہ کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ والا معاملہ اس طرح سے ہونا نہیں، یہ چودھری برادران کو بھی پتہ ہے۔ پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ وہ جو شروع میں نے آپ سے بات کی تھی کہ ایک کھچڑی سی بنی ہوئی ہے، آپ کو لگتا ہے، کبھی لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ سیاست کے اس منظر نامے پر شاید اکیلے کھڑے ہیں، کبھی آپ کو لگتا ہے کوئی اشارہ اس طرح سے ملتا ہے کہ نہیں، ان کا کہیں اندرون خانہ کوئی نہ کوئی ساتھ دینے کے لیے ان کے ساتھ موجود ہے، اور وہ یعنی پاکستان کے جو بہت فیصلہ ساز دھڑے ہیں یا ونگ ہیں، دھڑا بھی نہیں کہنا چاہیے، ونگ ہیں باقاعدہ طور پر، یا ایک ریاستی ادارے ہیں، ان میں سے کچھ لوگ ابھی بھی عمران خان صاحب کا ساتھ دے رہے ہیں، اور وہ ساتھ دینے کی ایک جو لاجیکل وجہ بتائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ کامن انٹرسٹ ہے، کہیں پہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے اور کہیں پہ کامن انٹرسٹ ہے۔ کامن انٹرسٹ ہے کہ عمران خان صاحب ہوں گے تو بعض لوگوں کی زندگیوں میں بہار رہے گی، اور اگر عمران خان صاحب جو ہیں وہ وقت سے پہلے ان کا جانا ٹھہر گیا یا وہ چلے گئے تو پھر جو ہے وہ بہاریں ختم ہو جائیں گی، اور یہ تو ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کے ساتھ آپ کا نصیب جڑا ہوتا ہے، اور اگر وہ نہ رہیں تو آپ کے نصیب کے برے دن شروع ہو جاتے ہیں۔ تو پاکستان میں کچھ اس طرح کے معاملات ہیں، کچھ افراد ایسے ہیں جن کا جو انٹرسٹ ہے وہ عمران خان صاحب کی وزارت عظمیٰ کی کرسی کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو وہ خبریں اس طرح کی آتی ہیں کہ شاید وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ جناب کہ دنیا جائے بھاڑ میں، جو کوئی کچھ کہہ رہا ہے کہتا رہے، اور ایون کہ جو ان سے بھی زیادہ اہم لوگ ہیں پاکستان کی پالیٹکس کے، وہ جو کچھ مرضی کرتے رہیں تو وہ کرتے رہیں، ہمیں ان کا فائدہ اسی میں ہے کہ وہ اپنی گیم آن کریں۔ اب صورتحال بڑی جس کو کہیں کہ جس میں کنفیوزنگ سی ہے، وہ بن رہی ہے پی ڈی ایم کے لیے۔ پی ڈی ایم کو جو اگین وہی بات میں جو اس پہ پوائنٹ میک کرنا چاہ رہا تھا کہ کبھی ان کو بتایا جاتا ہے کہ یہ جو دھڑا ٹوٹ کے یہ والی حرکت ہوئی ہے، میں پی ڈی ایم کی بات کر رہا ہوں، یہ ساڑا کام ہے پائے نا، دیکھو نا جی، یہ ہم نے آپ کو کر کے دیا ہے، یہ ہم نے آپ کو بتایا ہے۔ تو ہماری اطلاعات کے مطابق وہ کل بھی آپ سے گزارش کی تھی کہ جو نواز شریف نے اپنی 6 تاریخ کو جو اجلاس کیا تھا اس میں جو انہوں نے گائیڈ لائنز دی تھیں، گائیڈ لائنز کہہ لیں یا ایک کہہ لیں کہ حکمت عملی ترتیب دی تھی کہ سینٹ کے الیکشن تک ہمیں جو ہے وہ ہارڈ ہٹنگ کرنی ہے، اور جس کو کہتے ہیں کہ فل ڈیفینسو کر کے رکھنا ہے پاکستان کی جو قوت والی شخصیات ہیں، یعنی طاقتور شخصیات ہیں اور جو ادارے ہیں، اور وہ اسی وجہ سے وہ کہہ رہے تھے کہ یا وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ وہ نہ ہو ہمارے ساتھ کہ ہمیں دائیں دکھا کے بائیں ماری جائے۔ ہمیں بتایا تو یہ جاتا ہے کہ جی کہ یہ فلاں والا جو کام، مثال کے طور پر یہ جو خرم صاحب کو والا جو معاملہ ہوا ہے، یہ بھی اسی کھاتے میں ڈالا جا سکتا ہے، تو اس سے وہ ان کو کان ہو گئے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جی کہ مطلب فرنٹ فٹ پہ ہو کے کھیلنا ہے، میں زیادہ کھل کے باتیں نہیں کر سکتا، اور وہ کرنی بھی نہیں چاہیے اس طرح کی باتیں، کیونکہ جو سیاست ہوتی ہے اس میں کوئی چیز حتمی نہیں ہوتی، کل کے دوست آج کے دشمن اور آج کے دشمن کل کے مخالف ہوتے ہیں۔ کل تک جس طرح پی ڈی ایم جو تھی اس کو نظر آ رہا تھا یا سمجھایا جا رہا تھا، بتایا جا رہا تھا، جو اشارے دیے جا رہے تھے، اور وہ یہ تھا کہ ڈسٹنس کریٹ ہو چکا ہے، عمران خان صاحب جو ہیں وہ وکٹ کے اس طرف اکیلے ہیں، اس طرف صرف امپائر ہی کھڑا ہے، اور وہ بھی اس کے پیچھے ہم نے ہاتھ باندھ دیے ہیں، تو وہ نو بال بھی آپ کریں گے تو وہ نو بال نہیں دے گا۔ تو لیکن پھر یہ جو گزشتہ 3-4 دن ہیں، اس میں کچھ اس طرح کی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں جس میں وہ شک میں پڑ گئے ہیں، اور مطلب یہ کہ وہ اس بات پر بھی وہ تسلی اب نہیں پکڑیں گے جب تک سینٹ کا الیکشن نہیں ہوتا کہ کوئی ٹوٹ کے جا رہا ہے، کوئی ناراض ہو رہا ہے، وہ داؤد سلیمانی کا معاملہ ہو یا خرم صاحب کا ہو یا ان کے ساتھ جو 5 لوگ ہیں ان کا ہو، یا یہ کوئی اشارہ دینے کی کوشش کریں کہ ہم نے خرم لغاری کے ذریعے بیسیکلی جہانگیر ترین کو ایکٹیو کیا ہے، تو اس پر بھی جو ہے وہ بات ماننے کو لیے تیار نہیں ہوں گے، اور وہ جو پاکستان کی کہہ لیں کہ طاقتور جو حلقہ ہے، یہی میرا خیال ہے کہنا کافی ہے، اس کو وہ ٹف ٹائم دیتے رہیں گے انٹل انلیس کہ سینٹ کا الیکشن جو ہے اس کے نتائج سامنے نہیں آ جاتے، اور اگر سینٹ کے نتائج جو ہیں ان کو لگا کہ یہ نیوٹرل کسی کے رہنے کی وجہ سے یہ نتائج آئے ہیں،
تو پھر ہو سکتا ہے کہ معاملات اسی طرف چلیں. ادروائز پھر جو کہہ لیں کہ پی ڈی ایم کی جو توپیں ہوں گی ان کا نشانہ عمران خان سے زیادہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہوگی. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.